अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। प्रोग्राम हक़ाइक़ में आज हमारे साथ प्रोफेसर असलम खोखर साहब, माहिर तालीम और मशहूर कॉलमिस्ट। हम इनसे कुछ एजुकेशन लेना चाहते हैं। मैं तो अगरचे उसे लतीफ़ा समय के सुबह से एंजॉय कर रहा हूँ कि पाकिस्तान का एक साबिक़ प्राइम मिनिस्टर जिसकी लूट मार की कहानियाँ दुनिया भर में मशहूर हैं, वो कहता है मैं इज़्ज़त से जीना चाहता हूँ। और दूसरा फ़िक्रा उसका बड़ा इंटरेस्टिंग है कि कोई ज़मीर भी चीज़ होती है। तो मैं प्रोफेसर ये जानना चाहता हूँ कि क्या इन लोगों का भी ज़मीर है, ख़ास तौर पे इस फैमिली का जिन्होंने खरबों रुपए लूटे, लोगों के सामने है कहाँ कहाँ लूटा, लोगों के सामने है उस प्रॉपर्टियों से इनकार करते रहे, लोगों के सामने है कि बेटी भी कहती रही मेरी लंदन में क्या, मेरी तो पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं, और अरबों रुपए की प्रॉपर्टी, कंपनियों में हिस्से, ये सारा कुछ निकल आया। तो क्या, और इसी तरह एक इनका छोटा भाई मिस्टर लतीफ़े का, वो कहता है जी कि मैं तो कभी ढेले की करप्शन भी नहीं की। कहता वो ठीक है, मैं तो बार बार ये कहता हूँ कि ढेला चूँकि वजूद में है ही नहीं, इससे उसने ढेले की करप्शन नहीं की। वो तो करप्शन करता है पाउंड में, डॉलर में, जर्मन मार्क में, कतरी दिनार में, और चाइनीज़ सिक्के में, तुर्की लीरा में। उसकी तो करप्शन के तो ढेले का मियाँ साहब, छोटे मियाँ साहब, आपको किसने कहा ढेले की करप्शन आपने किया? हम भी कहते हैं नहीं की। हम तो सिर्फ ये जानना चाहते हैं कि जो आपकी चार शरी और बाकी लातादाद दोस्तियाँ थी, उनको कोठियाँ लेके दी, आपने उन्हें फैसिलिटीज़ दुनिया भर की एंजॉय कराई। यही हाल आपके फर्जंदे मोहतरम फर्जंदे अर्जमंद और आपके नक्शे कदम पे पूरी तरह चलने वाले बड़े बेटे का भी है। छोटा पैसों से खेलने का शौकीन है, बड़ा औरतों के साथ, पैसे के साथ साथ औरतों को भी शौकीन हो गया। तो एक तो मैं प्रोफेसर साहब, आप माशाल्लाह माहिर तालीम हैं, समझते हैं, शायद मैं उन अल्फाज का मतलब ना समझ सकूं, क्योंकि मुझे तो सिर्फ एक सुबह लतीफ़ा याद आ रहा था जी इरशाद कि किसी ने किसी तवाइफ से पूछा कि आजकल कैसी गुजर रही है। मैं फिर कह रहा हूँ तवाइफ से, तो उसने कहा शुक्र अल्लाह का, अल्लाह इज़्ज़त की रोटी दे रहा है। तो ये इज़्ज़त का क्या मतलब होता है, मुझे तो बता दें ज़रा। इज़्ज़त किसको कहते हैं जिसको ये कह रहा है मैं इज़्ज़त से जीना चाहता हूँ? मेरा ख्याल है कि शायद वो वक्त आएगा पाकिस्तान में कि जब बाज़ सो कॉल्ड सियासी शख्सियात को पर पाबंदी लगा दी जाएगी कि ये लफ्ज़ वो इस्तेमाल ही ना करें। उस लफ्ज़ की तौकीर और उस लफ्ज़ के जो बखिए उधेड़ने वाली बात है। मैं ज़्यादा तफसील में नहीं जाना चाहता। आपका शुक्रिया, आपके सामने बात करना सूरज को चिराग दिखाने के मुताबिक है। मेहरबानी। मैं कहता हूँ ये मेरा बड़ा पुराना तजिया है। जिस दिन इनको वज़ारत उज़्मा की कुर्सी से गलियों में धकेल दिया गया या ये ख़ुद अपने आमालनामों की वजह से आए, मेरा ये बड़ा मशहूर जुमला है कि जो बुनियादी यूनिट होता है ना जमहूरियत का, यूनियन काउंसिल, यूनियन काउंसिल का 3 दफ़ा जो चेयरमैन रहा हो, 3 दफ़ा चेयरमैन रहा हो, 20-20 30-30 देहातों में लोग उसके पैगाम पे जो है वो कत्ल के मुकदमे जो है वो माफ़ कर देते। बिल्कुल सही कहा। मेरा कहने का मकसद कि वज़ीर आज़म की कुर्सी छोटी सी कुर्सी नहीं है। आप ही ने वो लिखा था कॉलम में, जो एक सूबेदार को जो है वो DIG बना दिया गया, तो उसने कहा सिपाही को पहले हवालदार, फिर इंस्पेक्टर, फिर DSP, और उसका नाम था पिंजर खान। जी जी, तो ये पिंजर खान है बेसिकली। तो इन्होंने कुर्सी इतनी नीची कर दी है, वज़ारत उज़्मा की कुर्सी को इतनी नीच सतह पे ले गए हैं कि पिंजर खान उस पर बैठ पिंजर खान उस पर और 3 दफ़ा बैठ गया। कहने का मकसद ये है कि ठीक है, आपके काम अच्छे होंगे, आपका सिलसिला अच्छा होगा, जो भी किया होगा आपने, लेकिन ये जो आपकी काम तो देखिए कितने अच्छे हैं। पोटली में से जो निकला है, कोई 200 अरब रुपए खाए हैं मेट्रो में से, कोई लोग जो उनका हवाला देते हैं, और लोग तो खाता था तो लगाता भी था, तो शर्माता नहीं था, खाता था शर्माता नहीं था। और जो शख्स शर्माता नहीं है उसका ज़मीर नहीं होता, और इसने ज़मीर को भी बापदा का मीटर समझा हुआ है कि जितनी दफ़ा मर्जी बदल लो, जितनी दफ़ा मीटर रीडर को पैसे दो। और उस पर मैं एक अलग प्रोग्राम आपकी साथी से करूँगा
کہ وابڈا کے جو ایک میٹر ریڈر ہے وہ کہاں تک پہنچ جاتا ہے. ٹھیک. تو کہنے کا مقصد یہ کہ ضمیر اور عزت یہ دو لفظ ہیں، ان کو ایسے نہ استعمال کریں، ایسی ان کی جو ہے وہ بے توقیری ان الفاظ کی نہ کریں. ان الفاظ کی پروفیسر صاحب آپ ماہر تعلیم ہیں، میں پھر یہی کہوں گا کہ الفاظ مجھ سے بہتر آپ جانتے ہوں گے. الفاظ کو اب جس طرح موڑ دیا گیا ہے، مثلا ایک جتنی فاحشہ عورت فوحش لباس پہن کے اگر کہیں کام کرے ڈراموں میں فلموں میں تو اسے کہا جاتا ہے یہ بڑا بولڈ سین کرتی ہے. جی جی جی. بولڈ کا مطلب تھا جرأت مند، بہادر، اور آج فحاشی کو، عورت کے ننگے ہونے کو بولڈ کا لفظ کہہ دیا گیا ہے. بالکل صحیح. اسی طرح سٹار قدرت کے مظاہر میں سے ایک چیز ہے، ستارہ جسے بولتے ہیں. آج ہر میراثی اپنے آپ کو سٹار کہلانے پہ بضد ہے، جس کو اپنی ولدیت کا نہیں پتا. بعض ایسے بھی ہیں، جی بعض ایسے بھی ہیں جی. وہ بھی کہتے ہیں میں سٹار ہوں. تو اس طرح لفظوں کے معنوں کو انہوں نے اپنی مرضی سے بنا لیا ہے. اب جیسا میں تو پتہ نہیں، اب مجھے یہ سوچ کے سارا دن میں انجوائے کرتا ہوں، دکھ میں ہوتا ہوں، رات سو بھی نہیں سکتا. شاید یہ بھی ہو جائے گا کہ جو بندہ یہ کہے، جسے بندے کو اس 3 دفعہ پرائم منسٹر رہنے والے کو عزت کے لفظ کا نہ پتہ ہو، ضمیر کے لفظ کا مطلب نہ پتہ ہو کہ ضمیر کیا چیز ہے، اور اسے موت بھی یاد نہ ہو، اس نے اپنے ہاتھوں سے باپ کو دفنایا ہو، اس نے اپنے ہاتھوں سے سگے بھائی کو دفنایا ہو، اس کو پھر شرم نہ آئے قوم کو لوٹتے ہوئے. اور میں آپ کی بات کی توسیع میں یہ جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو ماہر لسانیات ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ جو لفظ ہوتے ہیں نا، ان کی آنکھیں ہوتی ہیں، ان کا چہرہ ہوتا ہے، ان کا لباس ہوتا ہے. وہ ان کے الفاظ جو آپ کے رویوں کے، وہ اس الفاظ کے جو لباس ہیں جو زبان کی صورت میں ادا ہوتے ہیں، وہ پہناوا ہے. اس کو اس طرح نا الفاظ کو یہ سمجھتے ہیں کہ پیسوں سے وہ لباس بھی تبدیل کیے جا سکتے ہیں. جی بالکل صحیح آپ نے کہا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کرے کہ ہمارے ہاں وہ قیادت. آپ نے ابھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے ایک خوبصورت فقرہ کہا تھا، میں وہ دہرا دیتا ہوں. میں نے آپ سے سوال کیا تھا کہ عزت کا کیا مطلب ہے، تو آپ نے یہ کہا تھا جب انسان کو اپنی کمائیگی کا احساس ختم ہو جاتا ہے تو اپنی عزت کے ذوم میں مبتلا ہو جاتا ہے. جی بالکل بالکل. تو یہ ان کے کمائیگی کا احساس تو ختم ہو چکا، اور ان کے پیروکار بھی وہ ہیں جنہوں نے بار بار اس بات پہ زور دیا یہ کھاندہ سی تو لوندا بھی سی نا جی. جی جی. اب مجھے یہ بتائیں کہ اگر لگانے کی بات ہے تو اس سے بندہ پوچھے کہ وہ کہاں سے لگاتا تھا. ان لوگوں سے یہ سوال تو کر لے جو یہ کہتے ہیں کھاندہ سی تو لوندا بھی تو ایسے نا جی. میں اس بات کو ایسے کہتا ہوں معذرت کے ساتھ کہ دیکھیں انگریز نے سب سے زیادہ برصغیر میں کام کیا. ریلوے کی پٹڑی اس نے بچھائی، نہری نظام اس نے دیا، آپ کی جو حد بندی ہے زمینوں کی، اشتمال اراضی جسے کہتے ہیں، وہ اس نے کروائی، اور بے شمار ویسے اس کی نشاندہی میں بتا دیتا ہوں شیر شاہ سوری کر چکا تھا. ہاں جی جی. ہر ایکڑ آج بھی آپ زمینیں کھودیں تو آپ کو نیچے وہ جسے قلعہ کہتے ہیں نا وہ نظر آ جائے گا جو اسے شیر شاہ سوری نے 400 سال پہلے انہوں نے اس کام کو بہت آگے تک لے کے گئے. جی جی. اور کیا ان کو ہم اپنا رہنما مان لیں؟ مطلب وہ لوٹنے آئے تھے برصغیر کو، اور انہوں نے ساتھ کام بھی کیے، اور کام کرنے کے ساتھ جو انہوں نے طریقہ واردات اپنایا. یہاں بھی پروفیسر صاحب میں پھر کہوں گا کہ آپ زیادہ جانتے ہیں مجھ سے، جب ہم راہزن کو رہنما کہنا شروع ہو جائیں تو پھر قومیں برباد ہوتی ہیں. بالکل صحیح. یہ المیہ ہے ہمارا. تو یہ تو راہزن کو رہنما کہتے ہیں. اب آپ دیکھیں اے پی سی کی میٹنگ ہونے جا رہی ہے، سارے کے سارے ملزم، سارے کے سارے کے خلاف نیب کیسز، قومی ملزمان. تو اللہ رحم کرے ہماری حالت پہ. تو ناظرین آپ بھی ہماری مدد کیجئے اور ہمیں گائیڈ کیجئے عزت کا کیا مطلب ہے، ضمیر کا کیا مطلب ہے. اگر آپ کو سمجھ آ جائے تو خدا را انہیں بھی سمجھا دیں. بہت مہربانی. اللہ حافظ.